हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज के इस व्लॉग का मौजू मेरे दिल के बहुत करीब है जी, किताबें पढ़ने की अहमियत। तो चाहे आप किताबों के शौकीन हों या कोई ऐसी किताबें पढ़ने की आदत बनाना चाहते हों, तो ये वीडियो व्लॉग आपके लिए है। कॉफ़ी या चाय का कप उठाएं और आइए मेरे साथ लाइब्रेरी। इस वक्त मैं ब्रिस्टल की सेंट्रल लाइब्रेरी के चिल्ड्रंस सेक्शन में मौजूद हूँ, जिसमें आपको फ़िक्शन, नॉन फ़िक्शन की मुतअद्दिद किताबें देखने को मिलेंगी। इसके अलावा यहाँ पर आपको ये नूक, जैसे आप देख सकते हैं, एक क्लोज़ पॉड है जिसको अक्सर स्टूडेंट्स रिविज़न या एग्ज़ाम टाइम पे या कुछ असाइनमेंट्स वगैरह को एक फ़ोकस्ड स्पेस में कंप्लीट करने के लिए यूज़ करते हैं। और इस छोटे से बल्ब को देखकर मुझे मुमताज़ उर्दू मुसन्निफ़ मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की वो लाइन याद आई कि किताबें वो दोस्त हैं जो हमें अंधेरे से रोशनी की तरफ लेकर जाती हैं। क्या खूब उन्होंने कहा। यहाँ पर आपको ये एक सेल्फ सर्विस देखने को मिलेगी, जिसको आप बुक्स को बोरो या उनको रिटर्न करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि तमाम ही इदारों में स्टाफ की शॉर्टेज है। यहाँ पे जी हाँ भी अभी कोई स्टाफ मौजूद नहीं है, तो सेल्फ सर्विस की फ़ैसिलिटी को आप अवेल करके बुक्स को बोरो एंड रिटर्न कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने इंटरनेट की सर्विस को अवेल करना है तो फ्री वाईफाई की सर्विस भी आपको लाइब्रेरी में अक्सर व बेशतर देखने को मिलती है, जिसको आप अपने लाइब्रेरी कार्ड के नंबर को एंड पिन नंबर को यूज़ करके लॉगिन करके इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी चिल्ड्रन लाइब्रेरी के दूसरे साइट पर आपको जो छोटे बच्चे हैं, प्री स्कूलर्स, टॉडलर्स और इन्फेंट्स हैं, उनकी भी किताबों की कलेक्शन मिलेगी। तो यहाँ पर मैं आपको छोटे बच्चों यानी कि टॉडलर्स और इन्फेंट्स की किताबों के सेक्शन की तरफ लेकर जा रही हूँ। जैसा कि रिसर्च ने भी इस चीज़ को साबित किया है कि बच्चों के लिए किताबें पढ़ना ना सिर्फ उनकी ज़ुबान की महारत में बेहतरी लेकर आता है, बल्कि उनकी जो क्रिएटिव थिंकिंग है, उनकी इमेजिनेशन है, उसको भी वो बहुत हद तक इम्प्रूव करता है। और मुमताज़ मुसन्निफ़ मुमताज़ मुफ्ती ने एक दफ़ा कहा था कि बच्चों को किताबें पढ़ाना उनकी दुनिया को रंगीन बनाने के मुतरादिफ है। एक और दिलचस्प चीज़ जिस पर आजकल लाइब्रेरीज़ की तवज्जो बढ़ती जा रही है, वो है सेंसरी नूक। सेंसरी नूक बच्चों के लिए एक ख़ास जगह है, ख़ुसूसी तौर पर इन्फेंट्स के लिए, जहाँ पे उनकी विजुअल और ऑडिटरी जो सेंसेस है, उनको डिफरेंट टूल्स यूज़ करके स्टिमुलेट किया जाता है। जैसे यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि ये कलरफुल जो मूविंग ऑब्जेक्ट्स हैं या ये ग्लिटरी लाइट्स हैं, उनको यूज़ किया गया है। और इन सब का यूज़ करने का पर्पस छोटे बच्चों की जो विजुअल एंड ऑडिटरी सेंसेस हैं, उनको स्टिमुलेट करना है। इसके अलावा इसी सेक्शन में आपको पेरेंट्स अपने बच्चों को किताबें पढ़ते हुए दिखाई देंगे। और पेरेंट्स का बच्चों को किताबें पढ़ के सुनाना ना सिर्फ उनके एक रिश्ते को मजबूत करता है, बल्कि ये बहुत वो स्पेशल टाइम होता है जिसमें पेरेंट अपनी तमाम तवज्जो और मोहब्बत 1-to-1 बेसिस पे अपने बच्चे को दे रहा होता है, और उससे इन रिटर्न बच्चे की जो एतमाद है उसमें इजाफ़ा होता है। और अहमद नदीम कासमी ने क्या खूब कहा था कि कहानियाँ सुनाने से बच्चे इंसानियत सीखते हैं। और जब बुलंद आवाज़ में या when the parents read aloud to their children, तो ना सिर्फ उनकी ज़ुबान तरक्की करती है, बल्कि उनकी वोकैबुलरी में भी इजाफ़ा होता है। वो नए अल्फाज और नए सेंटेंसेस सीखते हैं, उनकी बोल चाल में इजाफ़ा होता है, और इसके अलावा उनकी सुनने की जो सलाहियत है उसको भी बेहतर बनाया जाता है। चलें, ये तो था चिल्ड्रंस का सेक्शन। और अब अगर आपको पढ़ते पढ़ते नींद आने लगे या आपको भूख महसूस हो, तो कैफ़ेटेरिया का इंतज़ाम भी मौजूद है, जहाँ से आप कॉफ़ी, टी या कोई छोटा मोटा स्नैक भी ऑर्डर कर सकते हैं। अभी चूँकि संडे की आफ्टरनून है और 4 o'clock ये बंद हो जाता है, इसलिए आपको यहाँ पे कोई स्टाफ या कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन नॉर्मल वर्किंग डेज़ में आप जो है वो कैफ़ेटेरिया की फ़ैसिलिटीज़ को भी यूज़ कर सकते हैं। अपस्टेयर्स आपको लर्निंग सेंटर, प्रिंटिंग की फ़ैसिलिटीज़ एट अ वेरी लो कॉस्ट वो भी लाइब्रेरी के अंदर मिलेंगी।
اور جی اب ٹائم آ گیا ہے بکس کو ایکچولی بورو کرنے کا. تو یہ سیلف سروس مشین آپ یوز کرتے ہیں یوزنگ یور لائبریری کارڈ. بورو کے بٹن کو پریس کیجئے. اس کے بعد اپنے لائبریری کارڈ کو بار کوڈ ریڈر کے نیچے رکھ کر اسکین کیجئے اور اس کے بعد جتنی بکس آپ نے لی ہیں ان کو اس شیلف پہ رکھ کے اسکین ہونے دیں اور آٹومیٹکلی وہ بکس ساری لسٹ ہوئی آ جائیں گی. اگر آپ نے ریسیٹ کو پرنٹ کرنا ہے تو کر لیجئے، ورنہ اس کے علاوہ بغیر بھی آپ ان کو بورو کر سکتے ہیں. اسی طرح یہاں پر جو دوسرے ہیں محترم، انہوں نے بھی اپنی کتابوں کو خود سے اسکین کیا اور اسکین کرنے کے بعد انہوں نے ان کو بورو کیا. چلڈرن سیکشن سے نکلنے کے بعد مجھے یاد آیا کہ کچھ کتابیں مجھے بھی بورو کرنی ہیں، تو میں اب ایڈلٹ سیکشن کے طرف جا رہی ہوں. بیچ میں آپ کو یہ انٹرنیٹ کا ایک سیکشن نظر آئے گا جہاں پر متعدد لوگ بیٹھ کر انٹرنیٹ کی فری سروس کو استعمال کر رہے ہیں، اور چاہیں تو آپ اپنا لیپ ٹاپ یا اپنا ڈیوائس خود لے آئیں یا یہاں کے ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز کو بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو جی یہ ہے جی ایڈلٹ سیکشن، جس میں آپ کو دنیا کے ہر موضوع کے اوپر کتاب ملے گی اور الفابیٹیکل آرڈر میں، کرونالوجیکل آرڈر میں یہ ساری بکس شیلفز کے اوپر لسٹڈ ہیں. اگر آپ کو کوئی کوئری ہے، ایلڈرلی ہیں یا آپ کو لائبریری یوز کرنا نہیں آتا تو آپ ہیلپ ڈیسک پہ جا کر اپنے سوالات کو بھی پوچھ سکتے ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کے دور میں انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا نے ہماری لائفز کو بہت چینج کر دیا ہے. جہاں اس کے متعدد فوائد ہیں، وہاں پر یہ جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں ان کا ایک نیگیٹو امپیکٹ بھی ہماری زندگیوں کے اوپر ہے، جس میں سے ایک منفی پہلو یہ ہے کہ لوگوں نے لائبریریز کو وزٹ کرنا بہت کم کر دیا ہے. جیسا کہ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ کتابیں چپ ہیں لیکن یہ اپنی خاموشی میں بولتی ہیں. تو جہاں پر ہم معلومات حاصل کرنے کے لیے یا انٹرٹینمنٹ کے لیے یا دوسروں کے ساتھ کنیکٹ ہونے کے لیے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کو یوز کرتے ہیں، وہاں مجھے لگتا ہے کہ ان لائبریریز کو بھی اتنی ہی اہمیت دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ لائبریریز بھی اپنے طور پر جو ایک سوشل کمیونٹی کا احساس اور زندگی بھر کے متعلق کی ایک عکاس ہے. اور یہاں پر نہ صرف ورک شاپس ہوتی ہیں بلکہ آپ گروپ اس میں شرکت کر کے اپنی زندگیوں کو اور اپنے جو ہورائزنز ہیں ان کو وسیع کر سکتے ہیں. ابن انشا نے کہا تھا کہ لائبریریاں وہ خزانہ ہیں جہاں علم کے موتی چمکتے ہیں. تو لائبریری کی اہمیت گو کہ اپنی جگہ موجود ہے. انٹرنیٹ سروسز، ڈیجیٹل پلیٹ فارمز اپنی جگہ ہیں، موجود ہیں اور ان کے بے شمار فوائد ہیں، لیکن لائبریریز کی اہمیت کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ کو انٹرسٹنگ لگی ہوگی اور آپ کو کتابوں کے پڑھنے کی اہمیت کے بارے میں کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا. اور ہاں، نیچے دیے گئے کامنٹس میں اپنے پسندیدہ کتابوں کے نام ضرور لکھیے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا، خوش رہیں، کتابیں پڑھتے رہیں اور علم کے خزانے سے بھرپور فائدہ اٹھائیں.